तो पहला सवाल यह है कि खुदा अपंगता को दुआओं से क्यों नहीं ठीक करता। अपंग हुए पैर दुआओं से ठीक नहीं होते, चाहे आप कितनी भी कोशिश कर लो। जब खुदा आंख के ऑपरेशन ठीक होने वाले इंसान की मदद दुआओं से कर सकता है, तो यहाँ भी अपंग हुए इंसान की मदद उन्हीं दुआओं से कर सकता है। याद रहे कि बहुत से अच्छे लोगों के साथ भी ये प्रॉब्लम होती है, लेकिन आपका खुदा उसे ठीक करने का मुआवजा नहीं दिखाता। खुदा ताला इन सबको ये बीमारियां देके इन्हें आजमाता है कि कौन इन बीमारियों के बावजूद मेरा इकरार करता है और मेरी इबादत करता है, और जो इसकी नाशुक्री करेगा खुदा इसे आखिरत में सजा देगा। ये खुदा की तरफ से उसके बंदों पे एक आजमाइश है। दूसरा सवाल यह है कि दुनिया में इतने लोग भूख से क्यों मरते हैं। अगर आप न्यूज़ देखें तो पता चलता है कि हर रोज़ दुनिया में बहुत सारे मासूम बच्चे भी भूख से मरते हैं, जिनमें बिना कोई शक आपके मजहब से भी ताल्लुक़ रखने वालों की एक बड़ी तादाद होती है। अल्लाह ने तमाम इंसानों से रिस्क का वादा किया और जितना वादा किया उससे ज़्यादा ही रिस्क दिया है। तो सवाल ये है कि वे मासूम बच्चे भूख से क्यों मर रहे हैं जिनका मजहब से कोई ताल्लुक नहीं है। तो इसमें अल्लाह की नहीं, इंसानों की गलती है। इंसान एक दूसरे पर जुल्म कर रहे हैं और एक दूसरे का रिस्क छीन रहे हैं। इसकी मिसाल ऐसी है कि अल्लाह ने बच्चे को रिस्क देने का वादा किया, उसके लिए अल्लाह क्या करते हैं, उनकी माओ की छाती में दूध पैदा कर देता है। अब अगर माँ ही बच्चे को दूध नहीं पिला रही हो तो ये किसका कसूर है? अल्लाह का नहीं, माँ का कसूर है। फिर अगर बच्चा भूख से मर गया तो वो ये नहीं कह सकता कि अल्लाह तूने तो रोज़ी का वादा किया था। अल्लाह कहेगा मैंने तो तेरे से रोज़ी का वादा किया था और तेरी माओ के जरिए तुम्हें रोज़ी भी दी थी, मगर उन्होंने ही तुम्हें दूध नहीं पहुँचने दिया। मैं इसका उनसे इंतकाम लूँगा। अगर लोग इस दुनिया में भूख की वजह से मर रहे हैं तो इसमें रिस्क की कोई कमी नहीं है और अल्लाह की कोई गलती नहीं है। वे बड़े बड़े सूदखोरों की गलती है जो रिस्क उन तक पहुंचने नहीं देते। जैसे कि साउथ अफ्रीका में से डायमंड निकलता है और बहुत से लोग उस डायमंड को बेच बेच के करोड़पति अरबपति बन चुके हैं, मगर जहां से वो डायमंड निकलता है वहां के लोग अभी भी भूखमरी से मर रहे हैं। और इसी तरह के जितने भी जालिम हुक्मरान लोग जो रिस्क को गरीबों तक पहुंचने नहीं देते, अल्लाह उनसे क़यामत में इंतकाम ले लेगा। सवाल नंबर 3, खुदा अपनी किताब कुरान में इतनी नफरत करने को क्यों कहता है? क्यों लोगों को मजहब की बुनियाद पर लड़वाता है? जरा इन आयतों के मतलब देखें, क्या ये कोई मायने रखता है? अहले ईमान अपने बाप और भाइयों को दिली दोस्त और हिमायती मत बनाओ अगर उन्होंने ईमान के मुकाबिल में कुफ्र को पसंद किया है। इसमें गलत क्या है भाई? मुसलमान के लिए मुसलमान काफिर से पहले होना चाहिए, इसमें गलत क्या है? और जो दूसरी हदीस उसने पेश की, अहले ईमान ना बनाओ काफिरों को अपना दोस्त अहले ईमान को छोड़कर। हाँ, तो मुझे इस आयत में भी कोई भी गलती नहीं दिखती। आखिर इसमें गलती क्या है भाई? एक मुसलमान को दोस्त बनाना चाहिए और उसे काफिर से पहले तरजीह देना चाहिए, क्योंकि काफिर मुसलमानों से तब तक राजी नहीं होंगे जब तक कि हम उनका धर्म ना अपना लें। 70 माओ जितना चाहने वाला खुदा तो नॉन मुस्लिम से भी उतनी ही मोहब्बत करना चाहिए जितनी ईमान वालों से। अल्लाह 70 माओ जितनी मोहब्बत करता है अपने बंदों से, और अगर वे कोई गलत काम करते हैं तो आखिरत में उन्हें अजाब भी देता है 70 माओ जितना। अगला सवाल, खुदा की किताब में इतनी ज्यादा साइंस के खिलाफ चीजें क्यों भरी पड़ी हैं? जैसे अल्लाह ने दुनिया को 6 दिन में बनाया। इसका जवाब यह है कि आज का साइंस ये कहता है कि यूनिवर्स के बनने से लेकर इस दुनिया में कदम रखने वाले पहले इंसान तक का टाइम अरबों सालों में जाकर पूरा हुआ। कुरान करीम में इन 6 दिनों के लिए हर जगह यौम का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, जिसका मतलब जानना बहुत जरूरी है। मान लें कि आप बुढ़ापे में किसी गाँव में जाते हैं अपने पैदाइश की जगह पर, अपने बचपन की जगह पर। वहाँ जाकर आप किसी शख्स को अपने घर की तरफ इशारा करके दिखाते हैं कि एक रोज था कि मैं बचपन में यहाँ खेला करता था, फिर एक रोज आया कि मैंने अपनी तालीम मुकम्मल करके अपना बिजनेस शुरू किया और मुझे वो आज दिन नसीब हो रहा है कि मैं उसी जगह पर वापस लौट आया हूँ। क्या आपने गौर किया कि आपने अपनी कहानी सुनाते हुए अपनी जिंदगी के 60-70 सालों को सिर्फ 3 दिन के अंदर बांट दिया? हालांकि आपकी उम्र इस वक्त 60-70 साल है। एक रोज वो जो कि आपके बचपन का था, एक वो जिसमें आपने अपनी पढ़ाई मुकम्मल करके बिजनेस शुरू किया, और तीसरा वो कि जो आप यहाँ पर मौजूद हैं। अरबी और उर्दू जबान के अंदर इस लफ्ज के मायने बिल्कुल एक से हैं, यानी यौम, जो कि लंबे वक्त या फिर एक लंबे दौर के लिए यूज होता है। फिर चाहे यौम 1 साल का हो, 1 बिलियन साल का, या फिर करोड़ों अरबों सालों का। 7 आसमान और 7 जमीनों की मौजूदगी। अल्लाह ने एक नहीं 7 यूनिवर्स बनाए हैं और इन्हीं यूनिवर्स के अंदर दुनिया की तरह कई और दुनियाएं मौजूद हैं। मगर ये बात इन एक्स मुस्लिम्स को कहाँ से समझ में आएगी? इसी बात को साइंस आज मल्टीवर्स थ्योरी कह के कुछ इस तरह एक्सप्लेन करती है कि हमारे इस यूनिवर्स की तरह और भी यूनिवर्स मौजूद है जो एक दूसरे से जुदा अलग अलग हैं, और इस बात को दुनिया के सारे साइंटिस्ट मानते हैं। और दुनिया के मशहूर डॉक्टर एलन बताते हैं कि जिसे हम अपना यूनिवर्स कहते हैं वो असल यूनिवर्स का एक छोटा सा टुकड़ा है, जिसे हम ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स के नाम से जानते हैं। दोस्तों, किसी चीज का आंखों से नजर आना इस बात की दलील नहीं है कि वो चीज मौजूद ही नहीं है, क्योंकि इस हमारी दुनिया के अंदर ही ऐसी बहुत सी चीजें मौजूद है जिसे हम नहीं देख सकते, नहीं छू सकते, फिर भी वे मौजूद है। जैसे कि ग्रेविटी, डार्क मैटर, डार्क एनर्जी, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स और ऐसी बहुत सी चीजें जो हमारे इस दुनिया के अंदर है लेकिन हमें नजर नहीं आती। 7 आसमानों का तस्वर भी मुख्तलिफ नहीं है, लेकिन मसलियत के तौर पर वो हमसे पोशीदा है। दुनिया चपटी है, एक बैट की तरह है। पहली बात, कुरान में ऐसा कहीं भी मौजूद नहीं कि दुनिया फ्लैट है। कुरान में लिखा हुआ है कि दुनिया को हमने तुम्हारे लिए बिछा दिया है। अब इस बात को पकड़ के जफर जैसे कुछ लोग बोलते हैं कि अर्थ फ्लैट है। इसके अलावा चांद के 2 टुकड़े करना भी एक नॉनसेंस से ज्यादा कुछ नहीं है।
حال ہی میں ناسا کے ایک سیٹلائٹ لونر دی کانسٹنٹس نے چاند کی ہزاروں فوٹوز لینے کے بعد جب زمین پر بھیجی تو سائنٹسٹ دیکھ کے تنگ رہ گئے اور انہیں یقین ہی نہیں ہوا کہ ایسا کیسا ممکن ہے کہ چاند کی سطح پر ایک عالیشان درار موجود ہے جو یہ بتاتے ہیں کہ ماضی میں جیوجولیکل حالات کی وجہ سے ہمارے چاند کی سطح الگ ہونے کے بعد نہ صرف اب تک مسلسل سکڑ رہی ہے بلکہ جڑنے کی کوشش کر رہی ہے، یعنی ماضی میں ہمارا چاند کسی وقت دو ٹکڑے ہوا اور گریویٹی یا پھر کسی کشش نے اسے واپس سے جوڑ دیا، جس کی درار کو آج واضح طور پہ دیکھا جا سکتا ہے۔ ناسا کے ایک سائنٹسٹ ٹام واٹرس نے نشانوں کو لوکر کرافٹ کا نام دیا، مگر یہ چیز ایکس مسلم سفر کو نان سینس دکھتی ہے۔ سوال نمبر 5، خدا کی کتاب قرآن میں غلامی کیوں ہے اور کیوں آخری نبی نے بھی اسے بین نہیں کیا؟ قرآن کی بہت ساری آیتیں ہیں جو غلامی کو جائز ٹھہراتی ہیں۔ پہلی بات، اسلام میں غلامی اس طرح جائز ہے کہ مسلمان جب غیر مسلموں سے جنگ کرتے ہیں اور جنگ جیتنے کے بعد جب ان کی مال اور جان ان کے قبضے میں آ جاتا ہے تو ان کے پاس 3 ہی آپشن بچتے ہیں۔ پہلا، انہیں چھوڑ دو، اور اگر چھوڑنا ہی تھا تو انہیں پکڑا کہ ان سے جنگ کیوں کی، انہیں سبق سکھانے کے لیے۔ دوسرا، انہیں جیلوں میں ڈال دو، جیل میں جا کے ان کے ساتھ بہت ہی زیادہ ظلم اور زیادتی ہوگی۔ تیسرا، انہیں جان سے مار دو، یہ تو ان کے اوپر اور بھی زیادہ ظلم ہوگا۔ اور چوتھا، اسلام نے آپشن کچھ اس طرح غلامی کا نکالا ہے کہ غلام کا سارا خرچہ مالک کے ذمے ہے، بدلے میں غلام مالک کی خدمت کرے گا۔ اب ایک جنگ ہارے ہوئے قیدی کو اس سے زیادہ کیا ہی انسانیت چاہیے۔ سوال نمبر 6، اچھے لوگوں کے ساتھ برا کیوں ہوتا ہے؟ اگر دنیا امتحان کی جگہ بھی ہو تب بھی یہ بات عجیب ہے کہ اچھے لوگوں کے ساتھ بھی برا کیوں ہوتا ہے؟ اچھے لوگوں کے ساتھ برا آزمائش کے لیے ہوتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے کہ میری مصیبت دینے کے باوجود کون میری عبادت کرتا ہے۔ سوال نمبر 7، خدا کے کرشموں کے ثبوت کیوں نہیں ملتے؟ جتنی بھی کرشموں کی کہانیاں آپ نے سنی ہیں ان کے دنیاوی ثبوت کیوں موجود نہیں؟ ان کے ثبوت موجود کیوں نہیں ہے ابھی بتاتا ہوں میں ثبوت۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ قرآن کے اندر کچھ اس طرح آتا ہے کہ اور ہم نے جب بنی اسرائیل کو دریا پار کرا دیا تو فرعون نے اپنے لشکر کے ساتھ ان کا پیچھا کیا، حتیٰ کہ فرعون جب ڈوبنے لگا تو بول اٹھا کہ میں اس بات پہ ایمان لایا کہ اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں جس پہ بنی اسرائیل ایمان لائے ہیں، اور میں بھی سر اطاعت جھکا دینے والوں میں سے ہوں۔ اس سے کہا گیا اب ایمان لاتا ہے، حالانکہ اس سے پہلے تو نافرمان تھا اور فسادی تھا، اور آج ہم تیری لاش کو بچا لیں گے تاکہ تو اپنے بعد والوں کے لیے عبرت کی نشانی بنے۔ بے شک بہت سے لوگ ہماری نشانیوں سے ضرور غافل ہیں۔ جب فرعون کی لاش کو ڈاکٹرز کے حوالے کیا گیا، جس ٹیم کے سربراہ ڈاکٹر بورس مکائے تھے، جنہوں نے فرعون کی لاش پر ریسرچ کرنا شروع کر دیا، اور ممی کے مائکروسکوپک ٹیسٹوں سے یہ پتا چلا کہ فرعون کی لاش پر سمندر کے نمک کے پارٹیکلز موجود ہیں۔ یہ اس بات کا ایک بڑا ثبوت ہے کہ فرعون اپنی موت بننے کی بجائے سمندر میں ڈوب کر مرا تھا۔ اور جب ڈاکٹر مورس کو ایک مسلم سائنٹسٹ نے قرآن کی کئی آیت پڑھ کے سنائی، سورہ یونس کی آیت نمبر 92 پڑھ کے سنائی، جس میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اے فرعون ہم تیری لاش کو بچا لیں گے تاکہ تو بعد والوں کے لیے عبرت کی نشانی بن جائے۔ اور بے شک بہت سے لوگ ہماری نشانیوں کو سمجھنے سے ضرور غافل ہیں۔ یہ آیات سننے کے بعد ڈاکٹر مورس نے کہا یہ کلام انسان کا ہو ہی نہیں سکتا، اور سب کے سامنے اسلام قبول کر لیا۔ قرآن میں جو کچھ بھی ہے اس کے سائنٹیفک پروف موجود ہیں، جنہیں جاننے کے بعد انگریز مسلمان ہو رہے ہیں، مگر یہ بات ایکس مسلمز کو کہاں سے سمجھ میں آئے گی؟ سوال نمبر 8، اگر جن ہوتے ہیں تو آپ کو کبھی ملتے کیوں نہیں؟ اور اگر ملتے بھی ہیں تو ان کا کوئی ثبوت کسی CCTV میں قید کیوں نہیں ہوتا؟ انسان اپنی ظاہری آنکھوں سے جنوں کو کبھی بھی نہیں دیکھ سکتا جب تک کہ جنات کسی جانور کی شکل میں نہ آ جائے، جیسے کہ کتے، بلی وغیرہ۔ لیکن کچھ جانور ایسے بھی ہیں جو جنات کو اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں، جیسے کہ کتے، گدھے وغیرہ۔ کیونکہ دنیا میں رہتے ہوئے ہم انسانوں کی دیکھنے کی حد مخصوص ہے، کیونکہ ہم انسان مخصوص ویولیت کی چیزوں کی دیکھ سکتے ہیں، لیکن اس کا یہ مطلب بالکل نہیں جو انسان نہیں دیکھ سکتا وہ چیزیں ہے ہی نہیں۔ ایٹم سے لے کے مائکرو آرگینزم تک اور روح سے لے کے فرشتوں کی دنیا تک، ان سب چیزوں کو انسانی آنکھوں سے تو پردہ رکھا گیا ہے، لیکن وہ موجود ہیں۔ اور دنیا میں ایسے بہت سے سائنٹسٹ کی ٹیم ہے جو صرف جنوں پہ تحقیق کرتے رہتی ہے، جنہیں پیرانارمل ایکٹیویٹی ریسرچر کہتے ہیں۔ سوال نمبر 9، خدا عبادت کیوں چاہتا ہے؟ جی ہاں، سمپل سوال ہے کہ خدا عبادت کیوں چاہتا ہے؟ نہ کرنے پر عذاب دیتا ہے، لیکن کیوں اپنے آگے جھکوانا چاہتا ہے؟ قرآن مجید سورہ داریات کی آیت نمبر 56 میں لکھا ہوا ہے، ہم نے انسانوں اور جنوں کو بنایا ہے صرف اللہ کی عبادت کے لیے۔ ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں اپنے فائدے کے لیے تاکہ ہم آخرت میں جنت پائیں۔ اللہ نے ہم سب کو زمین پہ اشرف المخلوقات بنایا ہے، اور اس لیے اللہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی عبادت کریں اپنے فائدے کے لیے۔ سوال نمبر 10، اگر خدا واقعی میں شرک اور مرتد سے بہت نفرت کرتا ہے تو شرک اور مرتد والوں کو پیدا ہی کیوں کرتا ہے، اور کیوں ظفر جیسے مرتد کو پیدا کیا؟ قرآن مجید میں سورہ ملک کی آیت نمبر 2 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ نے موت اور زندگی بنائی تاکہ وہ یہ جان لے کہ ہم میں سے کون اچھا ہے اور کون برا، اور کون امتحان میں پاس ہونے کے لیے قابل ہے۔ اللہ تعالیٰ کافروں کو اس لیے پیدا کرتا ہے تاکہ وہ بڑے ہو کے حق اور باطل میں فرق پہچان سکیں۔ میں نے اس ایکس مسلم کے جواب سائنٹیفکلی اور لاجیکلی دے دیے ہیں۔ اگر آپ میری باتوں سے ایگری کرتے ہیں تو جاتے جاتے اس ویڈیو کو ایک لائک کر دیجیے اور میرے چینل اسلامستان TV کو سبسکرائب کر لیجیے۔ السلام علیکم۔